दो। बिल्कुल इस मुल्क में वोट को पहरा देने की जरूरत है। आपने साबित किया है कि जी नाअहलियत जो है वो करप्शन से ज्यादा खतरनाक है, और आज के दौर में करप्शन भी है और नाअहलियत भी है। मालूम है, मैं जानता हूँ कि किसने कौन कौन से इदारों ने सीपैक से हमें दूर करना चाहा। इस तरह का चैलेंज रहेगा, नैब में काम कर रहे हैं, उनको अब अमल में लेके आए। पंजाबी को मुल्क दुश्मन है तो कोई मानने के लिए तैयार नहीं होता। आप करना क्या चाहते हैं? उनके मिसाइल फिंगर टिप्स पे उनको याद रहते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहजादा उस्मान ताहिर, आप देख रहे हैं PMLN सोशल मीडिया टीवी। नाज़रीन, आज तब्दीली सरकार ने मेंबरान से जोर जबरदस्ती धमकियां देकर इत्मीनान का वोट तो हासिल कर लिया, जिससे ये बात साबित होती है कि सेनेट इलेक्शन के बाद किसकी पतलूनें गीली हो रही थी, किसको नींद नहीं थी आ रही। और आज जो तब्दीली सरकार के गुंडों ने जिस तरह मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के साथ और बिलखुसूस खवातीन के साथ के ऊपर हमला किया और साथ बदतमीजी की, वो नाकाबिले बर्दाश्त है। हम उसकी पुरजोर मज़म्मत करते हैं। ये शर्मनाक बात है जो उनकी तरफ से सामने आई है। जितनी भी उसकी मज़म्मत की जाए वो थोड़ी है। नाज़रीन, क्या ये मदीने की रियासत है? खैर, इमरान खान साहब ने तो 126 दिन के धरने के अंदर भी यही तलीमात अपने वर्करों को दी थी, अपने कारकुनों को दी थी, अपने लोगों को दी थी। तो इसी सिलसिले को वो आगे बढ़ा रहे हैं। ये तब्दीली सरकार की नाकामी जो है वो इस टाइम सामने आ चुकी है। नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान थी शमाइला राना साहबा, एडवोकेट, सदर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग, सोशल मीडिया पंजाब और साबका MPA। लेकिन उनकी वालदा मोहतरमा की अचानक तबीयत खराब हो गई है। अल्लाह ताला उनकी वालदा मोहतरमा को सेहत कामला अता फरमाए और जल्द वो सेहत याफ्त हो, और कल वो हमारे साथ प्रोग्राम में होगी। तो आज हमने हंगामी तौर पर ये प्रोग्राम किया है जो पार्लियामेंट के बाहर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के साथ ज्यादती हुई है, उस हवाले से हमने प्रोग्राम रखा है। हमें इस प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है स्वीडन से चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून काशिफ अजीज भुट्टा साहब हैं। हमारे साथ अब्दुल बासित खान साहब, तर्जमान मुस्लिम लीग नून हॉलैंड है। हमारे साथ शेर जमान साहब जो कुछ दिन पहले हमारे साथ आए थे, लेकिन नेट की खराब होने की वजह से वो बात नहीं कर सके, लेकिन आज हमारे साथ मौजूद है। ये हमारी खुशकिस्मती है, हमारे बुजुर्ग हैं, आज हमारे साथ मौजूद है। आइए नाज़रीन, अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं और जानते हैं इन सब चीजों के बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, वेलकम टू शो। आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। काशिफ साहब, खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। शेर जमान साहब, सर। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, मेरे ख्याल से अस्सलाम वालेकुम सर, आपकी तस्वीर नहीं आ रही सर, एक दफा डिस्कनेक्ट होकर दोबारा आए। जी, शेर जमान साहब हमारे साथ मौजूद है जी, माशाल्लाह। ये भी हमारी खुशकिस्मती है कि कुछ दिन पहले हमने उनको साथ लिया था, लेकिन नेट की प्रॉब्लम से सफर में थे, नेट नहीं था चल रहा, इसलिए उनसे बात नहीं हो सकी। लेकिन आज इंशाल्लाह वो हमें ज्वाइन करेंगे और उनसे कलाम भी सुनेंगे और इंशाल्लाह ताला को करें। जी काशिफ साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आते हैं। सर, आज पार्लियामेंट के अंदर तो जो हुआ वो सारी दुनिया ने देखा। पार्लियामेंट के बाहर जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के साथ आज बदतमीजी, तूफानी बदतमीजी की गई, आप किस नजर से देख रहे हैं उसको, क्या कहेंगे आप? जी शहजादा भाई, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम आपको और आपके व्यूवर्स को और शेर जमान साहब को। तो देखिए, आज जो सूरत-ए-हाल हुई है इस्लामाबाद में पार्लियामेंट के बाहर, तो मैं बीइंग ए ह्यूमन और बीइंग ए पाकिस्तानी इसकी मज़म्मत करता हूँ और शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ कि ये बहुत ही एक घटिया हरकत की गई है उन लोगों की तरफ से जिनके लीडर जो कि माज़रत के साथ जो ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं और अपने जो उनके कारकुनान हैं उनको फीड करते हैं कि वो ऐसी ही ज़ुबान इस्तेमाल करें, ऐसी घटिया हरकतें करें। तो ये आप मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान और एक उभरते हुए पाकिस्तान, और जब कि पूरी दुनिया इसको वॉच कर रही है कि पाकिस्तान में जमहूरियत किस तरीके से चल रही है और ये जो कुछ हो रहा है,
اس پہ یہ بدنما داغ ہے کہ آپ اپنے کارکنان کو یہ تربیت دیتے ہیں. اور یہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار یہ جماعت ایسی آئی ہے جو اپنے کارکنان کو ایسی تربیت دیتی ہے، جو گالی گلوچ کرتی ہے، بدتمیزی کرتی ہے، اور آج یہ ہاتھا پائی اور یہاں تک نوبت آ گئی ہے. تو یہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے کسی بھی صورت میں. مہذب ملک میں، مہذب معاشرے میں جہاں کے پاکستان میں لوگ رہتے ہیں، تو یہ دیکھیں آپ کو مسلم لیگ کی طرف سے، مسلم لیگ پاکستان کی بڑی جماعت ہے اور اس کے قائدین اور اس کے کارکنان کی طرف سے آج تک کوئی ایک ایسی مثال نہیں ملتی کہ جو ایسا کیا گیا ہو. تو میں اس کی مذمت کرتا ہوں جتنی بھی ہو سکے. یہ ایک بری روایت ہے جس کی مذمت ہی کی جا سکتی ہے. بالکل ایسی ہے. آپ جی السلام علیکم سر، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی سر، شیر زمان صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے سر؟ ہاں بالکل. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیریت سے ہو؟ الحمدللہ سر، آپ کا عثمان بہت بھائی کیسے؟ شکریہ. آپ نے اوورسیز پاکستانیوں کو اپنا قیمتی وقت دیا سر. سب دوستوں کو میرا سلام، جو وعلیکم یہاں السلام. پہ مہمان بلائے گئے ہیں، ان سب کو میرا سلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اچھا سر، سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ آج جو پارلیمنٹ کے باہر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے ساتھ طوفان بدتمیزی جو کی گئی پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے، کرائے کے لوگوں کی طرف سے، آپ کیا کہیں گے سر؟ یہ ان کی بدتمیزی پہ لکھتے لکھتے یا پڑھتے پڑھتے یا بولتے بولتے ہم تک چکے ہیں. کوئی ہمارے ساتھ الفاظ ختم ہو گئے ہیں کہ یہ کتنے بدتمیز ہے، یہ کتنے گرے ہوئے لوگ ہیں. خدا کی قسم میں کیا بتاؤں، بیماری لگ گئی ہے پوری قوم کو ان کے تقریریں سننے یا ان کی یہ حرکتیں دیکھنے یا ان کی جو روز روز کے جو حرکات و سکنات ہیں. میں نے ابھی ایک کچھ لکھ دیا اور میں نے آپ کو واٹس ایپ پہ بھیج بھی دیا، چونکہ مجھے یاد نہیں ہے، لیکن میں نے یہ کہا کہ شاید کہ عمران کرے ٹیلی ویژن پر اعلان، شاید کہ عمران کرے ٹیلی ویژن پر اعلان، اے باجوہ فیض حمید تیرا احسان ہے احسان. میں نے ان کو بالکل میں نے ان کو لکھا، ہم نے بچے اس لیے نہیں بھیجے آپ کو، ہم نے یہ بیٹے پاک آرمی میں اس لیے نہیں بھرتی کہ آپ اپنوں سے لڑاتے ہیں. ہم نے تو دشمن کے لیے پالا ہے، تو نے اپنے ملک پہ ڈاکہ ڈالا ہے، جنازہ آئین کا نکالا ہے، جنگلی قانون کالا کالا ہے. کیا نام دوں تیرے اس کردار کو، کیا غدار نہ کہوں غدار کو. یہ خدا کی قسم چند لوگوں نے، چند ضمیر فروشوں نے، چند فوج فروشوں نے ہمارے فوج کو، پاک فوج کو اور پاکستان کو یرغمال بنا دیا ہے. ہمارے فوج کا ایک نام تھا دنیا میں. ان لوگوں نے آج سنگین کے سائے میں پارلیمنٹیرین کو لایا گیا. ایک کتنی شرم کی بات ہے. اور پھر باہر جو ہوا، میں نے کہا ہمارے ساتھ الفاظ ختم ہے، ہم کس کو، ہم کن بات کو، ان کی کن برائیوں کو، ان کے کن یہ جو حرکات و سکنات ہیں ہم گنتے رہیں گے اور اس پہ بولتے رہیں گے. یہ باہر جو کچھ ہوا یہ اس سے بھی بدتر تھا، اور یہ اندر جو کچھ ہو رہا تھا یہ ان سے دونوں ایک دوسرے سے بدتر ہو رہا تھا. رات کو پارلیمنٹیرین کے کمروں پہ ڈیوٹیاں کس نے دی ہیں؟ جی یہ ہمارا کام ہے، یہ ہمارے ایجنسیوں کا کام یہ ہے. اس لیے تو کشمیری بہنیں کہتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ کشمیر تم نے بیچا ہے، میر جعفر میر صادق ضمیر تم نے بیچا ہے. تیرے ایما پہ ہم پہ وار ہوئی اور تم نہیں آئے، ہمارے گھرے مسمار ہوئی اور تم نہیں آئے. بالکل سر، ایسے ہی ہے سر. آپ نے دیکھا تھا رہنماؤں کے ساتھ ساتھ ہماری جو خواتین تھی ان کے اوپر بھی انہوں نے اسی طرح حملہ کیا ہے. یہ تو بہت ہی زیادہ شرمناک بات ہے. کیا یہ عمران خان صاحب جو مدینے کی ریاست بنانے کے دعوے کرتے تھے، کیا یہ ان کی تعلیم ہے جو انہوں نے دی ہے اپنے کارکنوں کو؟ یہ جو اللہ بخشے ہمارے سینیٹر صاحب کو، انہوں نے جو کہا تھا کہ ایک شعر کہا تھا کہ حکمراں ہو گئے کمینے لوگ. جی. اور حکمران ہو گئے کمینے لوگ. جی. کمینے لوگ، خاک میں مل گئے نگینے لوگ.
تو یہ جب کمینے حکمراں جاتے ہیں نا تو اسی طرح پھر ہوتا ہے. اسی طرح ورنہ ہمارے معاشرے میں, ہمارے اسلام میں ایک زنانہ ذات پہ ہاتھ اٹھانا یہ بڑی بزدلی اور بڑی بےغیرتی کا مبولتا ثبوت ہے. یہ کتنے حد تک بےغیرت ہیں. ان لوگوں نے حد کراس کیے, خدا کی قسم حد کراس کیے. اور میں بانگ دوہل کہتا ہوں کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے, یہ یہودی دلال تا, دلال ہے اور دلال ہوگا. یہ ہمارے ملک پہ جس نے مسلط کی ہے وہ بھی ان چند کوٹے سکے ہیں جنہوں نے ہمارے ملک کو یرغمال بنا دیا, ہمارے قوم کو, ہمارے پاکستان کو اور ہمارے ترقی کو دیکھتے ہوئے. اگر ہمارے ملک کے دشمن ہماری ترقی سے عزم نہیں ہو رہی ہے تو ہمارے ملک کے اپنے کیوں عزم نہیں کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارے ملک کے اپنے نہیں ہیں, یہ کسی اور کے ہیں. یہ ہمارے نہیں ہیں جو ہمارے ملک کو پلتے پھولتے اور ہمارے قوم کو, ہمارے ملت کو یہ خوش دیکھنا نہیں چاہتے یا برداشت نہیں کرتے. یہ ہمارے اپنے نہیں ہیں. بالکل ایسے ہی ہے شیر زمان صاحب, آپ نے درست فرمایا. جی باسط بھائی, آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں جو پارلیمنٹ کے باہر آج مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے ساتھ طوفان بدتمیزی کی گئی؟ میں نے تو اسی وقت قلم اٹھایا ہے اور لکھتا گیا. اچھا, میں نے اسی وقت قلم اٹھایا. اچھا شیر زمان صاحب, آپ ذرا وہ کلام اپنا سنا دیں پلیز. اوورسیز پاکستانی بہت بڑی تعداد میں آپ کو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, تو آپ ذرا اپنا کلام سنا دیں ذرا, جو آپ نے مسلم لیگ نون کے لیے گایا, بالخصوص ہم اوورسیز پاکستانیوں کو بھی. ٹھیک ہے, اوٹ کو عزت دو والا. جی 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 پلیز. ہاں, تو ہم تو چاہتے ہیں کہ اوٹ کو عزت دی جائے, لیکن یہاں کچھ ایسے لپنگے آئے ہیں کہ وہ ووٹ کو عزت دیتے ہیں. شیر زمان صاحب, اگر آپ اپنا موبائل چڑائی میں کر لیں گے آپ کی تصویر پوری آ جائے گی, تو پھر وہ ایک منٹ کرتا ہوں. جی جی, پھر اس میں بہت بڑی تعداد میں اوورسیز پاکستانی آپ کو دیکھ رہے ہیں سر, آپ کے چاہنے والے. جی سر بالکل. ابھی ٹھیک ہو گیا؟ جی سر, جی سر, جی سر, ذرا سنا دیں ہمیں. جی سر, ہو گیا ٹھیک. اچھا, وہ یہ ہے کہ پہلے ایک دو شعر کہ مجھے ایک عدل کے قاتل اور ایک فرد نے مارا ہے. تھوڑا سا موبائل دور رکھیں سر, تھوڑا سا چہرہ مبارک بھی آپ کا نظر. جی ابھی سر. مجھے ایک عدل کے قاتل اور ایک فرد نے مارا ہے, جو جھوٹی قسمیں کاتی تھی اسی نامرد نے مارا ہے. نہ میں سولی سے ڈرتا تھا نہ میں گولی سے مرتا تھا, عدل بکتا ہوا دیکھا مجھے اس درد نے مارا ہے. اور وہ یہ ہے کہ ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں, دنیا کو بتانا چاہتا ہوں, قاضی کو سنانا چاہتا ہوں, قاضی کو سنانا چاہتا ہوں, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو. قائد تمہارے بغض میں کردار گرے, اقدار گرے, بڑے بڑے سردار گرے, اونچے اونچے مینار گرے, ایوان بالا میں دیکھا کیسے علم بردار گرے, آٹا کے سب دستار گرے, مذہب کے ٹھیکے دار گرے, بڑے سپہ سالار گرے, اس مٹی کے غدار گرے, منصف گرے بار بار گرے, انصاف کے دعوے دار گرے, اس نام نہاد میں ماروں سے, اس مٹی کے غداروں سے, غیر کے علائے کاروں سے, یہود کے پیروکاروں سے, یہ دیش چڑانا چاہتا ہوں, ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں, ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں, قاضی کو سنانا چاہتا ہوں, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو.
یہ جتنے گونگے بہرے ہیں یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، ہم بکے نہیں ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں، جو ڈر گئے او مر گئے، جو ڈرتے نہیں او مرتے نہیں، عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے، یہ دیش بچانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہاں پر عدالت بکتے ہیں، یہاں منصب سارے جھکتے ہیں، یہاں دل ہمارے دکھتے ہیں، ہم عوام کیا کر سکتے ہیں، یہ خدا کے نہیں یہ اللہ کے نہیں، یہ تو بندوں ہی کے بندے ہیں، یہ انسان نما درندے ہیں، یہود کے سب کارندے ہیں، شرمندے ہم شرمندے ہیں، شرمندے ہم شرمندے ہیں، یہ پردہ اٹھانا چاہتا ہوں، دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، زندہ باد۔ کیا بات ہے شیر زمان صاحب، یقین کریں جب سے آپ نے یہ کلام گایا ہے پڑھا ہے، ہم تو کہیں گے اس کو احترام کی لفظ سے، ان کے لفظوں کا جو چناؤ آپ نے کیا ہے، اس کلام نے پوری قوم کی یوتھ کے اندر بالخصوص جو ہے ایک انقلاب پیدا کر دیا ہے، اور یوتھ کو بیدار کر دیا ہے کہ واقعی آپ کا ایک ایک لفظ، ایک ایک جو ہے وہ موتی ہیرے سے کم نہیں۔ آپ کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہیں، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اور اسی طرح آپ کلام سنتے رہیں۔ ایک چھوٹا سا کلام کوئی اور اپنی جو آپ نے بی بی مریم کے لیے گایا تھا وہ بھی سنا دیں، تاکہ پھر ہم اپنی بات جو ہے وہ باسط صاحب سے کر سکیں۔ وہ یہ تھا کہ وہ تو مجھے یاد نہیں رہا، لیکن یہ ایک یاد ہوگا کہ مریم نواز کا نعرہ ہے، یہ نعرہ بڑا پیارا ہے، میں بیٹی ہوں دلیروں کی، میں بہن ہوں ان شیروں کی، میں شیر نشیر کی بیٹی ہوں، ایسے دلیر کی بیٹی ہوں، ارے سن یہ بات ضروری نہیں، میں والد کی کمزوری نہیں، میں والد کی مجبوری نہیں، او گھر میں میرے قائد ہے، او گھر میں میرے والد ہے، تحریک میں میرے قائد ہے، آواز اٹھانے نکلی ہوں، ملت جگانے نکلی ہوں، غداروں کو ہروانا ہے، معماروں کو جتوانا ہے، شیر پہ ٹپا لگوانا ہے، یہ میرا نہیں یہ تیرا نہیں، یہ ملت کا ترانہ ہے، پاکستان بڑھنے دو، پاکستان پلنے دو، ملت کو جینے دو، پاکستان بڑھنے دو، جو بیٹے سے تنخواہ نہ لے، نواز شریف نا اہل ہے، جو سائل سے رشوت مانگے او قاضی کے سے اہل ہے، کل بابے نے نہلا دیا تم کس نام کے چیف جسٹس ہو، یہ کیا بات ہے، کیا بات ہے شیخ صاحب، کیا بات ہے سر، کیا بات ہے، آپ کی عظمت کو سلام سر۔ آپ نے سر پاکستان کی یوتھ کو میں فوکس کروں گا، یوتھ کے لیے آپ نے ایک اصل سمت بتا دی یوتھ کو اپنے اس کلام کے اندر، اپنے اس جو آپ نے یہ موتی پروئے ہیں، ایک تصویر بنائی ہے، اس کے اندر جو آپ نے یہ یقین کریں ہمارے پاس الفاظ نہیں ہے، کس طرح آپ کو جتنا بھی خراج تحسین پیش کریں وہ تھوڑا ہے۔ ہمیں جوائن کر لی ہے مسلم لیگ نون یورپ کے چیف کوارڈینیٹر جناب پیر حافظ امیر علی اوان صاحب۔ جی حافظ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں سر۔ شیر زمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سر باسط خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔
पार्लियामेंट के बाहर हाफिज साहब आज बहुत बड़ी तूफान बदतमीजी की गई तरीके इंसाफ के लोगों की तरफ से, क्या कहेंगे सर, आप किस नजर से देख रहे हैं इन चीजों को? बात ये है कि ये पीटीआई ने जो कल्चर मुतारफ करवा दिया है एक बदतमीजी का, वो आज से नहीं है, पिछले 10-11 साल से, जब से 2011 में इनका जलसा हुआ उसके बाद ये तूफान बदतमीजी पाकिस्तान में आ गया। पहले हमारे साथ ऐसा नहीं होता था। पहले पॉलिटिक्स में इज्जत आबरू होती थी, हर एक की रिस्पेक्ट होती थी, हर एक की, कोई किसी पार्टी से भी हो लेकिन उसकी रिस्पेक्ट की जाती थी। अब जो दौर आ गया है ये बड़ा अजीब सा दौर आ गया है कि ना किसी बड़े की इज्जत महफूज है, ना किसी छोटे की, ना किसी औरत की। ये दुनिया में कहीं भी नहीं है जो इन्होंने कल्चर मुतारफ करवाया है एक बदतमीजी का, क्योंकि जब टीम का कप्तान ही बदतमीज हो तो फिर उसके खिलाड़ी भी बदतमीज होते हैं। जब लीडर इनका बदतमीज है, इनका प्राइम मिनिस्टर बदतमीजी के साथ बात करता है, इनके मिनिस्टर बदतमीजी के साथ बात करते हैं, तो फिर इन लोगों ने क्यों नहीं बदतमीजी करनी? इन लोगों को नहीं पता चलता कि औरतों की इज्जत कैसे की जाती है, अपने से बड़े की इज्जत कैसे की जाती है। शायद खाकान अब्बासी साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, एक बहुत बड़ा नाम है, उनकी इनको रिस्पेक्ट नजर नहीं आई। सेनेटर मुसद्दक मलिक साहब एक बड़े ही ठंडे मिजाज के आदमी हैं, उनके साथ इन्होंने बदतमीजी की। मरियम औरंगजेब साहबा एक हमारी बहन है जो मतलब हमेशा पोलाइट और औरत हैं, उनके साथ इन्होंने बदतमीजी की। और जो एहसन इकबाल साहब और हमारे अब्बासी साहब के साथ इन्होंने किया, ये ऐसा एक कल्चर इन्होंने मुतारफ करवा दिया है जो ना ख़त्म होने वाला है। अब मुझे तो डर लगता है जैसे ये डस्का के इलेक्शन में जो कुछ हुआ, जिस तरह इन्होंने एक खौफ व हरास फैलाया, बंदूकें चलाई, लोगों को अगवा किया, पोलिंग एजेंटों को अगवा किया, आरओ को अगवा किया, ये एक बड़ा गंदा कल्चर जा रहा है। आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि लोगों के भी जो है वो टेम्परामेंट लूज कर देंगे। जो पार्टियां जैसे हमारी पार्टी है मुस्लिम लीग, बड़ी पुरअमन पार्टी है, लेकिन इंसान को गुस्सा तो आता है, उनको भी जवाब देना पड़ेगा इनकी बदतमीजी का। अगर ना दिया तो ये बढ़ते जाएंगे, क्योंकि ये बदतमीजों का एक टोला है। ना तो ये पॉलिटिकल पार्टी है, ना इनका कोई पॉलिटिकल विजन है, ना कोई नजरियात है, ना इनको मैनिफेस्टो है। ये तो हम ऐसे इक़्तिदार के भूखों का एक टोला जमा हुआ है जो इक़्तिदार के लिए कुछ भी कर सकते हैं, किसी की इज्जत महफूज नहीं है। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। हाफिज साहब जरा मोबाइल अपना जरा चौड़ाई में कर लें ताकि आपकी तस्वीर जो है वो मुकम्मल नजर आ सके। बासित खान साहब, आप किस नजर से देख रहे हैं जो आज पार्लियामेंट के बाहर तूफान बदतमीजी की गई पीटीआई के लोगों की तरफ से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शहजादा उस्मान ताहिर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और मेरे तरफ से जो मेहमान हैं हाफिज अमीर अली अवान साहब को, और जी फख्र खैबर पख्तूनख्वा शेर जमान टक्कर साहब को मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जी, आज जो वाकया जो इस्लामाबाद पार्लियामेंट के बाहर जो हुआ, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब, एहसन इकबाल साहब, मुसद्दिक मलिक साहब और मरियम औरंगजेब साहबा के साथ जो इमरान नियाजी के यूथ ये टाइगर फोर्स घोंडे थे, उसने जो बदतमीजी की, मैं तो सबसे पहले उसके बहुत पुरजोर मजम्मत करता हूँ। और आप जो शहजाद उस्मान ताहिर साहब, जो लोग जिसका कायद इतना बदतमीज और बदअखलाक हो, अगर आप उसके वो 126 दिन के धरने के जो क्लिप्स है अगर आप वो निकाले, और वो सियासी लीडरान, देखो हर आदमी का अपना अपना पार्टी होता है, अपना नजरिया होता है, अपना सोच होता है, लेकिन जो हमारा कायद है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, वो हमें यही फरमा रहा था कि सियासत भी करो, सियासी इख्तिलाफ भी करो, लेकिन इखलाक के दायरे में। बड़ों का एहतराम करना है, औरतों की इज्जत करना है। लेकिन इमरान नियाजी ने अपने यूथियों को और अपने गोंडों को, अपने टाइगर फोर्स को क्या सिखाया है? वो 126 दिन जो अयाशी का अड्डा लगा हुआ था इस्लामाबाद में, जो अखलाकी बदतमीजी जो तूफान था, तो एक लीडर खुद जो बदतमीजी और बदअखलाकी करता है, जो खुद बदअखलाक हो, तो आप उसके कारकुन से क्या उम्मीद रखोगे?
آپ عمران نیازی کی وہ کلپس دکھائے جو دھرنے میں وہ محمود خان اچکزئی صاحب کے بارے میں کیا کہتا تھا، میاں محمد نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا کہتا تھا، مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں کیا کہتا تھا، اسفندیار ولی صاحب کے بارے میں کیا کہتا تھا، آصف علی زرداری صاحب. کسی پارٹی کا ایک لیڈر مجھے بتاؤ جس کی اس نے تعریف کی ہوں. ہاں صرف ایک آدمی اس کا جو کزن تھا، جو کینیڈین کزن تھا، طاہر القادری صاحب، جو کینیڈا سے آتا ہے اور پھر کینیڈا واپس چلا جاتا ہے، گرمیوں میں چھٹیوں میں پاکستان آتا ہے، ادھر سے چندہ خیرات زکات لے جا کر پھر کینیڈا واپس چلا جاتا ہے. صرف اس کا جو اس کا عمران نیازی کا کزن ہے، وہ دونوں اپنے ایک دوسرے کی کیا بولتے ہیں اس کو، ایک دوسرے کی تعریفیں کرتا تھا. باقی پاکستان میں جتنے بھی پولیٹیکل لیڈر ہیں اس سب کے بارے میں بد اخلاقی اور بد زبانی عمران نیازی جو کرتا تھا. تو اس کے آپ کارکن سے کیا امید رکھنا چاہتے ہو؟ تو یہ اسی کا سلسلہ جاری ہے. ابھی بھی عمران نیازی دیکھو ابھی عمران نیازی ہم اس کے ساتھ 1000 بار اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن وہ ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم پاکستان تو ہے نا. جب وہ پاکستان سے باہر کسی دورے پر جاتا ہے تو اس کے پاس اس کے نام سے یہ نہیں لکھتا کہ تحریک انصاف کا وزیر اعظم، اس کے ساتھ لکھتا ہے وزیر اعظم پاکستان. لیکن اس مرتبے اور اس کرسی پر بیٹھ کر ابھی جو بد اخلاقی وہ کرتا ہے سیاسی لیڈروں کے بارے میں، تو آپ اس سے کیا امید رکھتے ہیں یا اس کے کارکنان سے کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ اس کے کارکنان سے یہی امید رکھ سکتے ہو کہ جو اس کا جو قائد ہے یا اس کا جو رہبر ہے وہ بد اخلاق ہوگا تو اس کے کارکنان بھی بد اخلاق ہوں گے. اور ابھی جو آج جو ہوا ہے تو اس کے بعد تو ہمارے کارکنان جو اسلام آباد اور پنڈی میں رہتے ہیں وہ سب اکٹھے ہو گئے، لیکن اس کے بعد وہ گونڈے بھاگ گئے. وہ تو آئے تھے ایک بدتمیزی کے لیے، ہمارے 6-7 ممبر جو قائدین تھے اس کے ساتھ بدتمیزی کر کے پھر چلے گئے. لیکن میں اپنے قائدین کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جس طرح بہادری سے، جس طرح جرت مندی سے ان غنڈوں کا جو 200 تھے 300 تھے کتنے بھی غنڈے تھے اور ہمارے قائدین 5-6 تھے، لیکن اس 5-6 دلیروں نے اس کا مقابلہ کر کے وہ سب کو بھگا دیا. جس طرح مصدق ملک صاحب نے، شاہد خاقان عباسی صاحب نے جس طرح بہادری سے مقابلہ کیا، مریم اورنگزیب صاحبہ نے جس طرح بہادری سے ایک عورت ہو کر مردوں کے سامنے کھڑی ہوتی ان بے غیرتوں کے سامنے جو غنڈا گر تھے، جو ٹائیگر فورس تھے. بالکل آپ نے درست فرمایا. بہت بڑی تعداد میں لوگ اوورسیز آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ کے چاہنے والے شیر زمان صاحب، امیر علی اوان صاحب، آپ کے چاہنے والے لوگ آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں. بالخصوص جو ہمارے بزرگ ہیں شیر زمان صاحب، آپ کے چاہنے والے جو ہیں وہ آپ کو بہت زیادہ نیچے اپریشیٹ کر رہے ہیں، آپ کو سلام اور کہہ رہے ہیں جی یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ کی زیارت ہمیں ہو رہی ہے. اس شخص کی جنہوں نے ایک ایسا ترانہ پارٹی کے لیے گایا کہ جنہوں نے ایک نوجوانوں کے اندر جو ہے جذبہ پیدا کیا. شیرخان صاحب یہ بتائیں کہ نوشہرہ کی سیٹ آپ کی کامیابی ہوئی ہے جس میں مسلم لیگ نون کی بہت زیادہ، تو وہ کیا عمران خان صاحب کا جو نعرہ تھا ایک وہاں تبدیلی کا، اس کو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے اور میاں نواز شریف صاحب کا جو نعرہ ہے ووٹ کو عزت دو اس کو اپنا لیا ہے؟ یہ تو میں پورے پنجاب میں یہ ترانہ سناتا ہوں کہ آؤ میرا پختونخوا دے کے، پشاور خامخوا دے کے، جی آؤ نیا پاکستان دے کو، نوشہرہ دے مردان دے کو، عرب درہ لگانے تے کم پڑ گیا زمین ہے، اور ڈیم 350 بنے یہ جھوٹوں کے امین ہیں. اداروں کو تباہ کیا، ہنگامہ سا برپا کیا، میرے ہر سڑک کو توڑ دیا، میٹرو ادھورا چھوڑ دیا، میرا شہر ٹوٹا پوٹا ہے، ان ڈاکوؤں نے لوٹا ہے. اور یہ جو کہتے ہیں کہ ہم نے ریفارمز لائے ہیں پولیس میں، یہ بکواس جو کرتے ہیں، ماشاءاللہ ہمارے اپنے جو پولیس ہے KPK کے، یہ اپنے خاندان سے، اپنے گھروں سے، اپنے حجروں سے یہ جو ان کو سکھایا گیا ہے یا جو انہوں نے سیکھا ہے یہ وہی کرداریں ہیں. یہ اگر کہتے ہیں کہ میں نے کرپشن ختم کیے تو قسم کھا کے کہتا ہوں کہ یہاں پہ اب بھی 1 لاکھ روپے پی اسکیل فروخت ہوتا ہے. 1 لاکھ روپے پی اسکیل. اگر کلاس 4 ہے تو 4 لاکھ روپے، اگر 7 گریڈ تو 7 لاکھ روپے، اور جس طرح جائیں آگے 14 لاکھ روپے یہ بکتا ہے. یعنی یہ جو انٹرسٹ ٹیسٹ ہیں یہ بکتے ہیں، یہ آؤٹ ہوتے ہیں. اور یہاں جو مہنگائی کا طوفان پورے ملک میں جو برپا کیا ہے، تو پورے ملک میں تو ان لوگوں نے نیازی کو 2 سال 2.5 سال 3 سال کے لیے برداشت کیا. ہم 8 سال سے ان کو برداشت کر رہے ہیں.
और यही वजह है कि नौशेरा में इनके घर में, यानी जो कहते हैं कि घुस के मारा, ये जो परवेज खटक है, ये इनका घर है, शहर है, और ये इनका यहाँ पे वजीर आला रह चुका है, कई बार वजीर हो चुका है। तो अगर उन्होंने इन मुल्क के लिए, इस कौम के लिए कुछ की होती तो आज इनको हम इनके घर में घुस के न मारते, लेकिन इसलिए इसको मरवाया कि इन लोगों ने जो महंगाई का तूफान बर्पा किया है, लोग यहाँ एक वक्त की खाने के लिए, 2 वक्त रोटी खाने के लिए तरसते हैं, और ये ऊपर से कहते हैं कि हम, तो ये यही वजह है कि इन लोगों ने अमली तौर पर, इनके अमली मैदान में इनके करतूत देके, ये बीआरटी को देखो, बीआरटी का बस जिस तरह मरियम बीबी बार बार फरमाती है कि चलती कम है और जलती ज्यादा है, तो इस किस्म के नाकिस एक ही ये जो इन्होंने जो शुरू किया था बीआरटी नाकिस, ये जो इनकी पॉलिसी है, इन पे कितने, यानी 1 खरब और 26 अरब रकम इस पे लगवाकर तब भी वो कामयाब नहीं रही, आज भी कामयाब नहीं। और उधर शहबाज शरीफ ने 75 अरब में 3 मेट्रो बना दिए, तो जमीन और आसमान का फर्क है। और ये पता नहीं कि ये लोग क्यों नहीं समझते, लेकिन अभी जो नौशेरा में हुआ या डस्का में हुआ या जो पूरे पाकिस्तान में हुआ, इनका जनाजा इंशाल्लाह निकलता जा रहा है। आज भी अगर इनके साथ रात को जो मिले थे ये नहीं थे, तो खुदा की कसम आज ये एतमाद का ऊट भी हासिल न कर सकते। और 16 लोग जिन पे इसने इल्जाम लगाया है कि ये बिक गए हैं, ये मूली और गाजर की तरफ बिक गए हैं, तो उन्होंने आज भिखारियों से एतमाद का ऊट ले लिया, जो जमीर पिरोश थे उनसे भी एतमाद का। ये तो शर्म की बातें हैं, लेकिन वो शर्म के करीब तक नहीं कि शर्म क्या होता है, हया क्या होती है, वो जानते नहीं है गैरत क्या होती है। तो अगर नौशेरा का सीट हमने जीत लिया है तो ये इनके करतूत इसमें शामिल है। और नवाज शरीफ का जो नारा है, नवाज शरीफ का जो बयानिया है, वोट को इज्जत दो, अभी लोग आहिस्ता आहिस्ता समझ गए कि नवाज शरीफ का जो बयानिया है ये दुरुस्त सिमत में जा रहा है। और मुल्क के लिए जो मेरे कायद ने, हमारे सबके कायद ने जो कुछ किया है, मेरे ख्याल में अगर इनके मेगा प्रोजेक्ट पाकिस्तान से निकाले तो सिर्फ अंग्रेज की वक्त की ये टूटी फूटी पटरी, रेल की पटरी रह जाएगी, बाकी कुछ भी नहीं है। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, बिल्कुल सर आपने दुरुस्त कहा। बिल्कुल ऐसे ही है कि केपीके की अवाम ने जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब का बयानिया अपना लिया और इमरान खान साहब का बयानिया जो है वो रिजेक्ट कर दिया। हाफिज अमीर अली अवान साहब, सर इत्मीनाद का वोट हासिल करने के बाद इमरान खान साहब बड़े पुर इत्मीनाद नजर आ रहे हैं। सर पीडीएम का क्या रद्द अमल इस पर सामने आएगा, अभी क्या हिकमत अमली जो है वो अपनाएंगे? शहजादा साहब जैसे ये शाहजमान साहब बात कर रहे थे, ये पिशावर की बात कर रहे थे, पूरे केपीके की बात कर रहे थे। मैं तो चूंकि पूरा पंजाब फिरता हूँ, अभी मैं उकाड़ा से आया हूँ, मुल्तान रोड की सड़क से। इतनी खराब सड़क है, लाहौर में इतना गंद मच गया है, और पूरा पंजाब जो नीट एंड क्लीन किसी दौर में होता था, हमारे दौर में, अब उसकी ना कुछ सड़कें हैं, ना कुछ सफाई का निजाम है, ना कोई लॉ एंड ऑर्डर है, ना कोई मतलब कोई पता लगता है कि रियासती इदारों का कोई भी इधर मतलब ऐसा नजर नहीं आता कि हुकूमत नाम की कोई चीज हो। हुकूमत कोई इधर नहीं है। जैसे उन्होंने बताया कि उधर पैसे लेके रिश्वत लेके वो ओहदे बिकते हैं। पंजाब में भी इस वक्त आप ओहदे ले सकते हैं पैसे दे के, डीसी, सीओ, एसपी, डीएसपी, एसएचओ लग रहे हैं, सिर्फ पैसे की कमाल है। इसी तरह ये टाउन की जो कमेटियां हैं, जिला कौंसल्स हैं, इनमें भी पैसा दे के काम हो रहा है। अभी तो हमें इन चीजों पे सोचना चाहिए, क्योंकि उसने तो जो इत्मीनाद का वोट लिया है वो तो सब जली है, आपके सामने है। आपको लोगों ने इससे पहले उस पर इत्मीनाद कर दिया था जिस दिन यूसुफ रजा गिलानी साहब को उन्होंने वोट दिया था। इसको तो अभी हम छोड़ दें, अभी तो जो मसाइल जी
مسائل ہیں کہ اس ملک میں قسمتی ہے، سبزیوں کے ریٹ اتنے بڑھ گئے ہیں، گھی گوشت اتنا بڑھ گیا ہے، چینی بڑھ گئی ہے، جس کا کوئی پرسان حال نہیں. آج جیسے وہ ان کا ایک وزیر کہا تھا شیخ رشید کہ سرکاری ملازم مر رہے ہیں، یہ حقیقت ہے، ایسے ہی ہے. اور ان کو عوام کی کوئی عزت کا خیال نہیں ہے. ان کی حکومت جو ہے، ان کو صرف یہی ہے کہ ہم نے حکومت بچانی ہے. حالات اس وقت بہت زیادہ خراب ہیں. اس وقت ضرورت ہے اس ملک کو میاں محمد نواز شریف صاحب کی، میاں محمد شہباز شریف صاحب کی، میاں محمد شہباز صاحب کی. حمزہ شہباز صاحب آپ کو پتہ ہے کہ اللہ پاک نے ان کو عزت دی، وہ رہا ہوئے باعزت ان کی ضمانت ہوئی. اب دیکھیں کہ انشاءاللہ چند دنوں میں میاں شہباز شریف صاحب کی ضمانت ہو جائے گی. آپ دیکھیں گے کہ یہ ملک ہمارا انشاءاللہ ترقی کی طرف جائے گا. ان سے ہم جان چھڑوائیں گے. آنے دنوں میں ہم لانگ مارچ بھی کریں گے. ہماری انشاءاللہ تعالی. میں حافظ صاحب اسی طرف آتا ہوں. کھڑے ہیں، ہم تیار ہیں. جی پورے پاکستان سے لوگ جی حافظ صاحب بالکل آپ نے درست فرمایا. ابھی لانگ مارچ میں یہ فیصلہ ہونے والا ہے کہ عمران نیازی صاحب کو جو اعتماد کا ووٹ ملا ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ اصل میں ہے یا اصل ہے یا نقل ہے. یہ تو لانگ مارچ میں پتہ چلے گا جب عوام باہر نکلے گی اور ان کو گرے والوں سے پکڑ کر باہر نکالے گی. کیونکہ جو انہوں نے 3 سالوں کے اندر ملک کا حال کر دیا ہے وہ کسی آنکھ سے ڈھکا چھپا نہیں. ان کے ایم این اے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ٹکٹ دو اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم نہیں چل سکتے. بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. میں حافظ صاحب آپ کی طرف دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. سر باسط خان صاحب آپ کوئی ایک میسج دینا چاہیں نیازی گورنمنٹ کو؟ ہمارا ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے، ابھی 40 منٹ کا ہمارا پروگرام ہے. کوئی ایک میسج دینا چاہیں آپ؟ جی آپ نے سوال کیا تھا حافظ امیر علی اوان صاحب سے، ایک چھوٹا سا اس کا جواب دوں. جو آج اعتماد کا ووٹ عمران نیازی صاحب نے لیا، پی ڈی ایم نے تو اس پر فیصلہ کیا تھا کہ ہم پارلیمنٹ میں جائیں گے بھی نہیں. تو عمران نیازی کا مقابلہ عمران نیازی سے تھا، اس کا مقابلہ پی ڈی ایم یا اپوزیشن سے نہیں تھا. اس نے اپنے بندوں کو، ان بندوں کو جو 16 ممبر اس کے بک گئے ہیں بقول عمران نیازی کے، اسی 16 بندوں کو اور اپنے پارلیمنٹیرینز کو پھر بتایا کہ آپ مجھے وزیر اعظم چاہتے ہو یا نہیں. تو وہ بیچارے کیا کرتے؟ ایجنسیوں کی زور زبردستی سے، دھمکیوں سے، پیسوں سے، وزارت سے، لالچ سے واپس ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا اور اعتماد کا ووٹ لے لیا. عمران نیازی صاحب نے 178 ووٹ لے لیے. اگر 178 سے آپ 16 ووٹ نکال جی ہاں صاحب، میرے خیال سے آپ کا نیٹ جو ہے وہ رک گیا ہے. شیر زمان صاحب آپ کو میں یہ کہہ رہا تھا کہ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ 178 سے اگر 16 ووٹیں نکال دے تو پھر تو 162 رہ جاتا ہے. تو پھر 162 پہ تو عمران نیازی وزیر اعظم ہی نہیں رہ سکتا. لیکن پی ڈی ایم نے مکمل بائیکاٹ کیا تھا اور اس کا یہ فیصلہ تھا کہ یہ اعتماد ہم مانتے ہی نہیں ہیں. جب ہماری باری آئے گی، جب ہم وار کریں گے تو پھر کلم کلا کریں گے. جس طرح ہم نے اسلام آباد میں آئی ایم ایف اور یہودی ایجنٹ حافظ شیخ صاحب کو ہروا کر پی ڈی ایم کا مشترکہ متفق کا امیدوار یوسف رضا گیلانی صاحب جتوایا، تو اسی طرح پھر ہم وار کریں گے. ابھی تو ہماری تیاری انشاءاللہ لانگ مارچ کی طرف ہے. پی ڈی ایم نے 26 تاریخ کو لانگ مارچ کی اعلان کیا ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ 26 تاریخ سے پہلے انشاءاللہ عمران نیازی کا تختہ الٹ جائے گا. انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتے ہیں ایسے ہی ہوگا. شیر زمان صاحب آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں اس گورنمنٹ کو؟ سر بس جی میں کیا کہوں گا کہ یہ اپنے شاعرانہ انداز میں کوئی میسج دیں عمران نیازی صاحب کو. میں یہی کہوں گا کہ امپائر کی انگلی قاضی کا ہتھوڑا، آئین کو جھنجھوڑا، دستور کو بھی توڑا، صحافی کا کالم انکر کی زباں بھی ساتھ دے کر مگر ٹٹو پھر بھی نہ دوڑا. امپائر کی انگلی قاضی کا ہتھوڑا. کیا بات ہے، کیا بات ہے.
शेर ज़ुबान साहब, ये इतनी बड़ी तादाद में लोग आपको देख रहे हैं, यकीन करें आपके चाहने वाले दुनिया के नुक्कर नुक्कर पर जो है वो बस रहे हैं और लोग आ रहे हैं आपको देखने के लिए, सुनने के लिए। आप प्लीज बैठ जाए, हम 10 मिनट प्रोग्राम का टाइम आगे कर लेते हैं ताकि लोग आपको सुन सके। अमीर अली अवान साहब सर, मोहतरम चीफ कोऑर्डिनेटर मुस्लिम लीग नून यूरोप, सर आप क्या मैसेज देना चाहते हैं मौजूदा जो सूरत हाल गुजर रही है पाकिस्तान की, उस पे इमरान न्याजी साहब को और उनके चंद वो वजीर जो टीवी पर रहते हैं हर टाइम? वो किसी शायर ने कहा था, जिस दौर में लुट जाए फकीरों की कमाई, जिस दौर में लुट जाए फकीरों की कमाई, उस दौर के सुल्तान से कोई भूल हुई है। आदमी मर रहा है, गरीब आदमी को जीने के लिए कुछ चीज चाहिए। अभी कोई आदमी इमरान खान के साथ नहीं खड़ा। अभी गरीब आदमी जो है वो भूख से मर रहा है, वो दवाई की वजह से मर रहा है, वो पानी की वजह से मर रहा है, वो बिजली के बिलों से, गैस के बिलों की वजह से मर रहा है। इसका मतलब है कि इस बादशाह से, सुल्तान से कोई भूल हुई है, जो इसकी डायरेक्शन ठीक नहीं है। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक हमें इनसे जल्द अज जल्द हमारी जान छुड़ाए और हमारी असल मुल्क के जो क़यादत है, जिनको अवाम ने मैंडेट दिया, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ साहबा, मियाँ मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ साहब, जो हमारे पंजाब के कायद हैं, वो आए और मुल्क की भागदौड़ संभालें। पाकिस्तान तरक्कियों की तरफ जाए, फिर सफाइयों की तरफ जाए, फिर हरियाली की तरफ बिल्कुल ऐसे ही है, तरफ जाए, फिर ये बागात का एक पाकिस्तान हो। अभी तो कोई बागात नहीं है, अभी कोई पार्कें नहीं है, अभी कोई सफाइयां नहीं है। बस हमारी दुआ है कि हमारे कायदीन आ जाएं और पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामजन हो। बिल्कुल ऐसे ही है हाफिज साहब। मैं इधर 2 लाइनें कहना चाहता हूं। मैं अक्सर ये बात करता हूं कि मुल्क के अंदर जो सूरत हाल पैदा हो चुकी है इन 3 सालों में तकरीबन इमरान खान साहब ने कर दी है, वो कुछ इस तरह है। रोटी अमीर शहर के कुत्तों ने छीन ली, फाका गरीब शहर के बच्चों में बट गया, चेहरा बता रहा था कि उसे मारा है भूख ने, हाकिम ने ये कहा कि कुछ खा के मर गया होगा। ये सूरत हाल है पाकिस्तान की इस टाइम। जी शेर ज़ुबान साहब, आप अपना कोई कलाम सुनाएं। लोग मैसेज कर रहे हैं कि इनसे, मैं आपकी तरफ आता हूँ, लोग मैसेज बहुत बड़ी तादाद में कर रहे हैं सर कि शेर ज़ुबान साहब कोई कलाम सुनाएं, कोई बात सुनाएं आप सर। मैं अभी मेरे साथ एक आप दूसरे दोस्त से बात कराएं। मैं अभी अपना एक कागज निकालता हूं, शायद मैं उनसे कह दूं। जी प्लीज। जी खान साहब क्या कहना चाह रहे हैं आप दूसरे को ले मैं एक छोटा सा शेर है और ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए है कि उसके साथ लोग क्या करते थे और लोगों के साथ फिर क्या हुआ। वो एक शेर है कि मैं झुका नहीं, मैं बिका नहीं, मैं झुका नहीं, मैं बिका नहीं, कहीं चुप छुपा के खड़ा नहीं, वो जो डटे हुए महाज पर मुझे उन सफों में तलाश कर। क्या बात है, क्या और बात है, बिल्कुल। फिर दूसरा शेर है कि आप शेर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बार बार सुना था। वो कहता था कि ए ताहिर लाहौती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती है परवाज में कोताही। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कायद जो है वो इस तरह शेर सुनाते थे और इस तरह अखलाक वाले बातें करते थे कि जब मैं उसकी तकरीर सुनता हूं तो मुझे फख्र होता है कि मैं भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का एक छोटा सा कारकुन हूं। मुझे फख्र होता है कि मेरा कायद भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कायदीन जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, और अभी जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है, आज भी उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसने यही कह दिया कि हमारे कायद ने हमें अखलाक सिखाया है, हमें बदअखलाकी नहीं सिखाई है। लेकिन अगर कोई बदअखलाकी से पेश आता है तो फिर हमें भी सेल्फ डिफेंस करना आता है कि हम भी अपनी दिफा कैसे कर सकते हैं। लेकिन जो भी है सियासत करो, सियासी इख्तिलाफ भी करो, लेकिन अखलाक के दायरे में। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने इस मुल्क के लिए जो किया है वो किसी कायद, किसी लीडर, किसी वजीर आजम ने या किसी डिक्टेटर ने अभी तक पाकिस्तान के लिए नहीं किया है। जिस तरह शेर जमान ठक्कर साहब ने बताया
कि अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स है वो पाकिस्तान से निकाले तो पाकिस्तान का सिर्फ कबाड़ा ही रह जाएगा और कुछ नहीं। चाहे बड़े बड़े कॉलेजेस हो, यूनिवर्सिटियां हो, बिजली के प्लांट्स हो, LNG के प्लांट्स हो, सीपेक हो, मोटरवे हो, GF-17 थंडर तैयारे हो, वो सब चीजें जिस पर भी शौकत खानम का जो अस्पताल है उस पर भी तख्ती देकर तो उस पर भी नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का है। जो ये इमरान नियाजी जो अभी सेलेक्टेड वजीर आजम है, ये भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के वालिद साहब मियां शरीफ साहब के जाती उम्रा में जाता था, उससे भीख मांगता था, भीख। और ये वही भिखारी अभी हमारे कायदीन के बारे में बदअखलाकी वाली बातें करते हैं। लेकिन इज्जत और जिल्लत देने वाला अल्लाह है। लोग तो यही कहते थे ना कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को हम माइनस करेंगे, उसकी पार्टी इधर उधर तितर बितर हो जाएगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ प्लस हो गया है और उसकी पार्टी अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह उसी मजबूती के साथ, उसी जुर्रत के साथ, उसी बहादुरी के साथ अपनी कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ खड़ी है। और जब भी इमरान नियाजी की तख्ता उल्टेगी तो शहजादा साहब आप ये मेरा क्लिप याद रखना, उस टाइम इमरान नियाजी के जो तितर बटेर जैसे जो लोग दूसरी पार्टियों से आए हैं ना, ये इसी तरह उड़ जाएंगे। कोई मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के पांव पड़ जाएगा, कोई जरदारी के पांव पे पड़ जाएगा और कोई सियासती छोड़ देगा। फिर इमरान नियाजी के पास कोई नहीं होगा और ना इमरान नियाजी पाकिस्तान में रहेगा। वो भी अपने जो साला है ना, जो इंग्लैंड में रहता है साला, उसके पास जाएगा, उधर ही रहेगा। जो उसका जो यहूदियों का जो उसके औलाद जिधर पल रहे हैं ना, तो लोग ये उस उधर ही भागेगा। या इसकी राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि इमरान नियाजी की जब हुकूमत खत्म होगी तो इसका ठिकाना जेल होगा। हम इसको जेल में हर सहूलत हर चीज देंगे, लेकिन एक चीज नहीं देंगे, उसका नशा जो है उसको नहीं देंगे, क्योंकि वो कानूनी मना है। बस उस पर हम सिर्फ उसका नशा बंद करेंगे, बाकी खाना पीना सब देंगे। मैं दोबारा आपसे सवाल करता हूं सर, इमरान खान नियाजी साहब देख लें, आज ओवरसीज पाकिस्तानी भी आपसे हाथ जोड़कर ये विनती कर रहे हैं कि हमारे मुल्क को आगे बढ़ने दें और मुल्क की जान छोड़ दें। आपने जितना मुल्क का सत्यानाश करना था तकरीबन 3 सालों में आप कर चुके हैं, और जो लोग आपको अभी अपना लाडला बनाकर लाए और मजीद लाडला आपको प्यार लाड कर रहे हैं, उनसे भी गुजारिश है कि खुदाया मुल्क पाकिस्तान की तरफ देखें, मुल्क पाकिस्तान की गरीब आवाम की तरफ देखें, मुल्क पाकिस्तान को आगे बढ़ने दें। आप बड़े रिस्पेक्टेबल अदारे हैं, हम आपको सलाम पेश करते हैं, हमारे लिए काबिल इहतराम अदारे हैं, लेकिन इस लाडले से जान छुड़वा दें, बस करें, बहुत हो गया। इससे आगे क्या आप करना चाहते हैं? इंशाअल्लाह ताला शेर जुमान साहब अपनी डायरी खोल चुके हैं दोस्तों, बिल्कुल वो आपको अपना कलाम मजीद कुछ सुनाते हैं। आज तो ऐसे लग रहा है कि एक तरफ मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के साथ जो ज्यादती हुई है उसकी पुरजोर हम मजम्मत करते हैं, और इंशाअल्लाह ताला ये अनकरीब जो है बब्बर शेर जो मुस्लिम लीग नून के पाकिस्तान में है वो इनको इनका मुंह तोड़ जवाब दे, और वो वक्त दूर नहीं, वो 26 मार्च को जो एक तूफानी रेला निकलेगा अवाम का, पूरे पाकिस्तान से, पाकिस्तान के हर एक शहर से, हर एक गांव से, हर एक घर से लोग निकलेंगे इस नजायज हुकूमत के खिलाफ, और इंशाअल्लाह ताला इसको बहा कर ले जाएंगे, वो वक्त दूर नहीं। जी हाँ साहब, क्या कहना चाह रहे थे आप? जी उस्मान ताहिर साहब, मैं आपको 2 बातें बताऊं। अभी आपने कहा कि इमरान नियाजी हमारी जान छोड़ो। इमरान नियाजी इतना बेशरम बेगैरत इंसान है ना कि वो कभी नहीं छोड़ेगा। उसको जोर जबरदस्ती से कुर्सी से उठाना पड़ेगा, फेंकना पड़ेगा नीचे, वरना वो बहुत बेशरम इंसान है। पूरा मुल्क तबाह हो जाए, सत्यानाश हो जाए, वो फिर भी कुर्सी नहीं छोड़ेगा। वो इतना बेशरम इंसान है। अगर उसमें रत्ती भर भी ये गैरत होती ना, तो जिस तरह वो इस्लामाबाद का सीट हार गया, अपनी कौमी असम्बली में अक्सरियत होते हुए भी इस्लामाबाद का सीट हफीज शेख हार गया, इमरान नियाजी हार गया, तो उसके बाद उसका ना एतमाद का वोट बनता था, ना उसकी कुर्सी बनती थी। उसमें अगर थोड़ी भी गैरत होती तो वो बोलते कि सब असम्बलियां तहलील और जनरल इलेक्शन कराते हैं, आवाम पर छोड़ देते हैं कि आवाम क्या चाहते हैं, लेकिन उसमें शर्म और गैरत का नाम कोई चीज ही नहीं है। इसलिए वो इसी तरह बैठेगा, मुल्क तबाह हो जाए। लेकिन हमारी दरख्वास्त हमारे मुहतरम और काबिल कदर इदारों से है, उनमें जिन लोगों ने इसको लाया है, हम उससे दरख्वास्त करते हैं कि इस मुल्क पर रहम करो, पाकिस्तानी आवाम पर रहम करो, इस मुल्क को बचाओ। अगर ये मुल्क है तो हम सब है, सब इदारे हैं। अगर खुदा न खास्ता ये मुल्क नहीं है
تو نہ ادارے ہیں اور نہ ہم ہیں، بالکل کچھ بھی ایسے ہی ہے، نہیں ہے پھر. بالکل یہ اپیل ہم بھی کرتے ہیں. شیر زمان صاحب، لگتا ہے آپ نے اپنی ڈائری جو ہے وہ کھول لی ہے، اور لاسٹ میں آپ ہمیں کیا ہم اوورسیز پاکستانیوں کو سنانا چاہیں گے؟ میں نے ڈائری تو کھول دی، لیکن ڈائری میں وہ شعر مجھے نہیں ملے جو میں آپ کو. سر شیر زمان صاحب، اپنے دل کی ڈائری کھول لیں آج. میں کشمیری ماؤں بہنوں کی آواز جو انہوں نے ایک پیغام بھیجی ہے پاکستانی حکمرانوں کے نام، تو وہ کیا کہتی ہیں پاکستانی حکمرانوں سے، ہمارے افواج پاکستان سے، افواج پاکستان کے بڑوں سے. وہ کہتی ہیں کہ وادی کشمیر مسمار ہوئی اور تم نہیں آئے، ہمارے گھروں پہ یلغار ہوئی اور تم نہیں آئے، اور تم نہیں آئے. غیر مسلم کے ہاتھوں کیا جبر کی نہیں ہوا، عزتیں لوٹنے کا خطرہ تھا بس وہی ہوا، ہماری عصمت تار تار ہوئی اور تم نہیں آئے، ہمارے گھروں پہ یلغار ہوئی اور تم نہیں آئے، اور تم نہیں آئے. آج محمد بن قاسم کہاں پہ ہے کہ نہیں، آدم کی بیٹی کا محسن یہاں پہ ہے کہ نہیں، عزت نیلام سر بازار ہوئی اور تم نہیں آئے، عزت نیلام سر بازار ہوئی اور تم نہیں آئے، اور تم نہیں آئے. ہم اپنی عصمتوں پہ کھیل کے جان دے دیں گے، مگر ہم اپنی چوڑیاں دوپٹے تمہیں بیچ دیں گے. تیرے ایمان پہ ہم پہ وار ہوئی اور تم نہیں آئے، ہمارے گھروں پہ یلغار ہوئی اور تم نہیں آئے، اور تم نہیں آئے. ایسا لگتا ہے کہ کشمیر تم نے بیچا ہے، میر جعفر میر صادق ضمیر تم نے بیچا ہے، تم ہی پر ڈالر کی برمار ہوئی اور تم نہیں آئے، ہمارے گھروں پہ یلغار ہوئی اور تم نہیں آئے، اور تم نہیں آئے. روز محشر جب قاضی اللہ نگہبان ہوں گے، ہمارے ہاتھ ہوں گے تمہارے گریبان ہوں گے، خاک میں خاک تیری دستار ہوئی اور تم نہیں آئے، وادی کشمیر مسمار ہوئی اور تم نہیں آئے، اور تم نہیں آئے. شکریہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے. زندہ باد جی، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد. دل خون کے آنسو روتا ہے جب کشمیر کی طرف دیکھتے ہیں. اس ظالم نے ملک پاکستان کا تو کچھ بیڑا غرق کر دیا، ساتھ ساتھ کشمیری قوم کا بھی یہ مجرم ہے، اور کشمیری قوم ان کو کبھی معاف نہیں کرے گی. عمران علی صاحب، ہم احترام کے دائرے میں رہتے ہوئے الفاظ استعمال کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ اس قابل نہیں. جو مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے ساتھ آج آپ کے ورکروں نے کروایا ہے، آپ نے اپنے ورکروں کی طرف سے، آپ کی پیچھے سے آپ نے ان کو دی ہوئی تھی جو ہے نا لائن کہ یہ کرنا ہے آپ نے، اس لیے وہ ایسا کچھ ہوا ہے. اس کے مجرم آپ ہیں عمران علی صاحب، آپ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. شیر زمان صاحب، آپ کا بہت شکریہ. یقین کریں، الفاظ نہیں کہ آج آپ نے ہمارے پروگرام میں آ کر ہمارا دل خوش کر دیا، اور اس مشکل گھڑی میں جو کشمیری لوگوں بہن بھائیوں کے لیے آپ نے اپنا کلام سنایا. یقین کریں میں کمنٹس پڑھ نہیں سکتا، جس طرح لوگ آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں.
बासत खान साहब आपका भी शुक्रिया, हाफिज मीर अली अवान साहब हमारे साथ थे उनका भी शुक्रिया, काशिफ वजीर भुट्टा साहब का भी शुक्रिया। आज हमारे साथ साबका MPA शमाइला राना एडवोकेट साहबा थी, लेकिन उनकी वालदा की तबीयत अचानक खराब होगी तो वो कल हमारे साथ आएंगी इंशाअल्लाह ताला, प्रोग्राम करेंगे। शेख जमान साहब मैंने हफ्ते में एक दिन आपको जरूर साथ लेना करना, बेशक जो मुझे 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 उधर आना पड़ा मैं आ जाऊंगा, लेकिन हफ्ते में एक दिन मेरा रख लें आप, मैं क्योंकि मैं जी मेरे लाइव प्रोग्राम वैसे भी बंद किए इस नाकिस और खंजीरी आजम और फकीर आजम हुकूमत। हम आपके बच्चे आपकी आवाज को पूरी दुनिया में पहुंचाएंगे। आपका बहुत शुक्रिया, आप अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, इंशाअल्लाह ताला दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। तो ये पार्टी फंडिंग केस है, ये फैसल वाग्ड है, ये क्या है? ये सिर्फ निजाम के मलबूसात जो है ना, जो कुछ लिफाफ है, इसको तार के निजाम को बरहना करने के लिए। लेकिन वोट को पहरा दो, इस मुल्क में वोट को पहरा देने की जरूरत है। आपने साबित किया है कि जी नाअहलियत जो है वो करप्शन से ज्यादा खतरनाक है, और आज के दौर में करप्शन भी है और नाअहलियत भी है। मालूम है, मैं जानता हूँ कि किसने कौन कौन से इदारों ने